अच्छा, उसका उस इबारत का? हाँ जी, इबारत का, हिफ्जुल ईमान की इबारत का दिफा किया था ना आपने? ईमान की इबारत का जी, आपने दिफा किया था ना? वो दिफा हम इस लाइन से कर रहे थे जी कि उसमें वो जो लिखा है तो जी। हमें समझ में आया अच्छा, कि हजरत से किसी ने मसला पूछा, उन्होंने मसला बताया है। जी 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 जी। तो उसमें कोई कुफरिया इबारत तो नहीं है ना? भाई अगर वो हुक्म सादिर करते इस बात पर, जी हुक्म लगाते तहकीम के साथ अपनी, जी। तब होती, लेकिन पर अब जो है ये लड़ाई की जड़ बन चुकी है। ये असल में क्या है, ये आपके जो शकील निजामी थे ना, जो आप रात लाइन पे थे, तो उन्होंने कहा है कि वो तो तुम्हारा बंदा है, वो वहाबी है, वो मुनाफिक है, काफिर है वो। कौन? आपके बारे में जो फरहान था वो, और देवबंदी है वो। मैंने कहा फिर वो आप तो उनके साथ उठते बैठते हैं, मगर आप तो काफिर हो गए, आपको तजदीद ईमान और तजदीद निकाह करना चाहिए। जब आप उलमा देवबंद को काफिर मानते हैं और आपके ताल्लुकात भी है उनसे, तो आपको निकाह करना चाहिए आला हजरत के फतवे से। नहीं, देखिए, जी बात यह है कि हम उलमा देवबंद का सारी बातों में दिफा नहीं कर रहे हैं, जी। बस थोड़ी सी इबारत वो उसमें जो है हम कोई तहकीम नहीं लगा रहे हैं कि नहीं वो सही है। नहीं, इनकी इबारत भी तो पढ़ी होगी सर हजरत आपने, इनकी कितनी कुफरिया इबारतें हैं। बस ये कि हम ये कह रहे हैं कि वो जहाँ तक बकौले जैद की बात है वहाँ तक सही है। जी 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 जी। उसमें असल में अब क्या आला है हजरत ने जो फतवा लगाया है, हम देखो सुन्नी होकर के उनके भी खिलाफ नहीं जा सकते ना। जी, लेकिन जो सुनो, उन्होंने तो कहा है कि जो उनके कुफर में शक करे वो भी काफिर है, और हाँ तो जो देवबंदी का निकाह पढ़ा है वो भी काफिर है, और जो देखिए, जी आला हजरत आगे, अब क्या बताया जाए, उस वक्त वो जो लड़ाई चल रही थी जी वो इख्तिलाफात से हट करके जातियात पर अब हो रही है जी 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 है ना। जी। तो अरे हालांकि जी, जातियात पर नहीं होनी चाहिए। बेशक। यार देखिए, कोई भी जी शऊर उलमा हो, जी जमात उनकी, और उनसे सारे मसले डिस्कस किए, जब मुनाजिरे की सूरत न हो जी जी तब वो सही जवाब देंगे। मुनाजिरे वाले होते हैं, अब ये वो दीन के लिए दिफा नहीं कर रहे हैं, अपनी अपनी किताबों का दिफा कर रहे हैं, इसलिए कि हम इस जमात में हैं कि वो गोया कि बस हम ही सही हैं। जी, बिल्कुल सही बताया आपने, सही है। हाँ, अब लड़ाई जो है अब सारी चंदे के लिए रह गई है बाबू। चंद हकीकत बात है अब ये हाँ, कोई जो, अच्छा चलो ठीक है, मान लीजिए आप वहाबी हैं, देवबंदी हैं, जी और हम लोग सुन्नी हैं, बरेलवी हैं, इसलिए चलो ठीक है, मानते हैं इख्तिलाफ है, बहुत बड़ा इख्तिलाफ है, जी कुफ्र तक का मसला है, ये भी मान लिया कि है। जी और जब हम आपको काफिर समझते हैं तो आप भी तो समझेंगे हमें। जी जी, सही बात है। अच्छा, ये बात तो हटा दीजिए। तो अगर पूछा जाए कि भाई बरेलवी ही मसलक में अब जो वारसी हैं और चिश्ती हैं इनमें काहे नहीं बनती, जी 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 अब इनमें इख्तिलाफ है। जी एक पीर दूसरे पीर की नहीं मानते। अभी देखो बरेली और वहाँ किचौसर झगड़ा हो गया था, जी फिर जी बरेली और अजमेर का झगड़ा हो गया, जी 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 जी। सलाम के ऊपर बहुत चर्चे में आया था, हाँ, आप भी सुने होंगे, नहीं सुना मैंने भी, जो आला हजरत का सलाम को मैंने कर दिया था उन्होंने, कि है यहाँ ना। पे। तो जी ये सारी बातें हैं यार, इन सारी बातों का आदमी देखेगा जो। जी। अब जो है उम्मत को इत्तेहाद की तरफ आना चाहिए। अभी हमारे एक उस्ताद हैं मौलाना उबैदुल्लाह खान आजमी साहब, अच्छा, देवबंदी है वो? नहीं नहीं, अच्छा, बरेलवी। सुन्नी है, अच्छा, नहीं बरेलवी में से अलग से? सांसद भी रह चुके हैं, पार्लियामेंट के मेंबर थे वो। नहीं, बरेलवी है क्या? हम्म। अच्छा मौलाना उबैदुल्लाह खान आजमी एक बड़ी हस्ती है, नाम इंडिया लेवल के आलिम है वो। अच्छा अच्छा हाँ, आप करना यूट्यूब पे, मतलब उनको जो है, अच्छा, आ जाएगी। वो जो है अभी इत्तेहाद के लिए जो है आजमगढ़ अच्छा यूनिवर्सिटी बरेली मसलक से ताल्लुक जो रखती है, जी। मिसबाहुल उलूम दारुल मसलकिया, जी वहाँ वो गए थे, और वहाँ जो है इत्तेहाद के लिए कोई आपकी जमात को इनवाइट भी किया था उन्होंने। जी तो बाकी बरेलवी जितने भी थे
उनके खिलाफ हो वो गए। इनका बाहर करे, सोच रही नहीं जी कहीं इनका बाहर करो। हाँ, इनको बाहर करो। ये नहीं देख रहे उम्मत में कितना फसाद हो चुका है। जी जी हिंदुस्तान खत्म हुआ कगार पर है। जी जी, बिल्कुल बेशक। मुसलमानों को हर जगह मारा जा रहा है, तोड़ा जा रहा है। ये इन्हें कोई मतलब नहीं है इस इस बात से। मसले का हल ये नहीं है कि हम तुमको काफिर कहें, तुम हमको काफिर कहो। जी जी बेशक। इस मसले का हल ये है कि तुम जो मानते हो तुम मानो, हम जो मानते हैं हम माने, जी बात खत्म। बेशक, सही बात है। अच्छा है कि नहीं वो सही बात कही है आपने। मैंने भाई? अभी मेरे पास रिकॉर्डिंग है आपकी, अगर कहो तो आप भेज दूंगा मैं। तो अब देखिए, जी आप अगर कोई चैनल चलाते हो, नहीं नहीं, मैं कोई चैनल नहीं चलाता हजरत, मैं कोई एक चैनल बात नहीं। बता रहे हैं, हम खुद जी कह रहे हैं, जी अगर कोई आप चैनल चलाते हो या बड़े चैनल से आपका कांटेक्ट हो, जी हाँ, कॉन्टेक्ट तो है चैनल से। तो अगर बड़े चैनल से कांटेक्ट हो तो हम स्टेटमेंट देने के लिए तैयार हैं जी कि आज जो कुछ हो रहा है जी ये खाली चंदे के लिए हो रहा है भाई। बेशक बेशक, सही बात है। नहीं तो सैकड़ों बातें हैं। जी तो कहाँ उलमा अहले सुन्नत जो बरेलवी अपने आप को कहते हैं, जी वो फिर हराम के खिलाफ काहे नहीं मोर्चा खोलते हैं? जी जी जी, सही बात है। और ये इल्मे गैब वाला जो मसला है, जी जो लोग किताबें लिख के चले गए यार, पर्दा कर गए या इंतकाल कर गए या मर जी गए, जी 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 उनको लेके आपस में झगड़ते रहने कोई जिंदगी थोड़ी है। कुरान नहीं, हदीस अल्लाह के रसूल ने कहा है के लिए बताई थी कि बेशक सही मेरे बात। बाद तुम इस कुरान को पकड़े रहना, कुरान हाँ जी, सही बिल्कुल, और सही बात है। तुम हिदायत पर रहोगे, बेशक इसे सही, छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे, सही और हर बात। गुमराही जहन्नम की तरफ ले जाने वाली। जी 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 बेशक, तो सही बात। अब जो है दिफा इनके किताबों से करना अच्छा है कि या कुरान और हदीस से करना अच्छा है? कुरान हदीस से ही अच्छा है। तो बहुत सारे अकायद जो है उलमा अहले सुन्नत में भी गलत हैं, जो जी हम जानते हैं, हम रह के उसमें। जी जी, असल में क्या है, उनसे मेरी बात हुई आज, तो वो कह रहे थे कि वो हमारे मस्जिद के इमाम है और अब इंशाअल्लाह ताला हम उनको वहां से निकाल देंगे, क्योंकि वो छुपे हुए देवबंदी है वहां भी। आपके बारे में कह रहे थे वो, और मतलब इतनी बकवास करी है आपके बारे में उन्होंने, सिर्फ इतनी सी बात करने में, जो आपने बात की ना कि इबारत के बारे में, रात के हल्ले का, उसमें कोई जियाद ने सवाल किया है, सिर्फ आपको इस बारे में उन्होंने आपके ऊपर कुफर का फतवा लगा दिया। अरे उनको इल्म नहीं है जी, तो उन्होंने उन्हें वो निजामी है, जो क्या नाम है ना, निजामी, क्या नाम था उनका? शकील निजामी, हाँ। तो वो कहने लगे कि वो तो छुपा हुआ देवबंदी है वहाँ भी। हाँ, मेरे पास रिकॉर्डिंग है उनकी। कहने लगा उनका तो हम बिरिया बोस्तरा जो बिस्तर बोरिया जो है ना, इकट्ठा करा के यहाँ से दुम दबा के भगाएंगे। और वो उनके रहमो करम पे का। और अब्दुल्ला तोतला, वो जो ना अब्दुल्ला तोतला था, जो अब्दुल्ला तोतला रात बात हुई ना मुझसे, वो ये कह रहा है कि मेरे गांव के पास में मैंने अपने गांव वालों को इंतला कर दी है, 10-12 लड़के जाएंगे और जाके उनकी धुलाई करेंगे और उनका बिस्तरा बोरिया को इकट्ठा करके भगेल देंगे। अब्दुल्ला, हाँ जी, कह देना कि तुम कोई आम आदमी है काम। हाँ पठान है, एक एक तीसरे अलग हो जाएंगे जी। तो मतलब वो तो जो कहते कि वो तुम्हारे आदमी हैं, वो इसलिए उन्होंने दिफा किया है। मैंने कहा चलो सुभान अल्लाह, अगर हमारे आदमी है तो अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए और अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता बात फरमाए। देखो, तुम्हारे हमारे नहीं, फिर हम कह रहे हैं अगर रिकॉर्ड कर रहे हो तो, क्योंकि हम खाली बकौल जायज इसलिए कहें, और बाकी हम मौलाना अहमद रजा खान के साथ हैं, और भाई हम सुन्नी हैं तो उन्हीं का दिफा करेंगे ना। हाँ, अब वो जो उनका फतवा है उसके खिलाफ नहीं बोल, नहीं हजरत, जैसे समझाने की, नहीं, जैसे उन्होंने आला हजरत का जो, जैसे हम समझाने के लिए कह रहे थे। सुनो, जैसे आप आला हजरत की आपने कुछ किताबें पढ़ी होंगी। हाँ हाँ, तो उन्होंने कहा है कि उनकी नबियों को उनकी बीवियां पेश की जाती है और वो उनकी साथ में शब्बाशी करते हैं। आला हजरत में उन्होंने इस बात को लिखा है। जी, तो ये सही है या गलत है? नबियों पर उनकी बीवियां पेश की जाती, उनके साथ शब्बाशी करते हैं। जी, तो ये गलत है सही है? भाई जाहिर सी बात है कि यार अब इसके बारे में क्या कहा जाए। नहीं देखो, जब आप अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर कुफर का वो लगा सकते हैं तोहमत, देखो तो फिर आपको ईमानदारी से हक वाजे करना चाहिए, क्योंकि आपको भी अल्लाह को जान देनी है और हमें भी देनी है। अपनी कब्र में आपको सोना है, हमें अपनी कब्र में सोना है।
اور ایمان پہ خاتمہ ہو جائے، اس سے بڑھیا کچھ نہیں ہے۔ اب ہم تم کو ہم سچائی بتائیں آپ، جی جیسے ابھی جو بات کی ہے آپ، جی، تو شکیل نظامی نے کیا کہا وہ کہ شکیل وہ دیوبندی ہے، وہ انہوں ان نے، کو جو ہے ہم مسجد سے بوڈی ہاں بسٹر بنوا دیں ہاں گے۔ ہاں ہاں ہاں، وہ انہوں نے یہ تو کہا تھا کہ سنو، سنو پہلے، انہوں نے ہر سنو، جو اب اہل ایک منٹ سنو میری پہلے بات۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ پہلے دیوبندی تھے اور دو تین سال سے انہوں نے توبہ کر کے ہمارے مسلک میں آئے ہیں اور انہوں نے توبہ کی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے ان کی توبہ ایک ڈرامہ تھا، وہ چھپے ہوئے وہاں بھی ہے، چھپے ہوئے دیوبندی، یہ کہا ہے انہوں نے آپ کے بارے میں، اور میں ریکارڈنگ بھیج دوں گا، میرے پاس ثبوت ہے اس کا پورا پکا۔ اچھا سنو بتائے، جی میرے پاس تو اب ریکارڈنگ ہے۔ جیسے وہ یہ کہہ رہے ہیں، یہ اسٹیٹمنٹ دیا انہوں نے، جی اب ہم یہ کہہ رہے ہیں جی کہ اسی لیے کوئی عالم آگے قدم نہیں بڑھاتا اتحاد کے لیے کہ یہ سالے سب الگ کر دیں گے اس جی، کی روزی روٹی ختم کرنے کے لیے، ہاں اسی لیے جو ہے جی جی جی، اب تم سمجھ جاؤ یار، اب یہ ہم سے نہ بلواؤ۔ ابھی جو ہے کیا، یہ یہاں سے بریلی سے وہ گئے تھے نا، دیوبند گئے تھے، وہ کیا نام تھا ان کا، اختر، ان کا جو لڑکے تھے ان کے کیا نام ہے، نام نہیں میرے یاد آ رہا ہے، دیوبند گئے تھے نا وہ اتحاد کے لیے، امت کے اتحاد کے لیے، تو ان کے اوپر بھی لوگوں نے تہمت لگا دی تھی کہ تم وہاں کیوں گئے ہو، تم کافر ہو گئے ہو، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو اچھا گیا۔ دیوبندی لوگ کا ہے؟ دیوبند گئے تھے وہ ہاں بریلی سے، کیا نام ہے جو اچھا اچھا سونیوں کے وہ ہے جو فی الحال کیا نام ہے، نام نہیں میرے یاد آ رہا ان کا، وہ جو خط رکھتے ہیں نا، خط، داڑھی تو رکھتے نہیں، وہ خط رکھتے ہیں، اچھا جی نام نہیں میرے یاد آ رہا ہے ان کا کیا ہے، آپ کے ہو سکے ذہن میں نام یاد ہو آپ کے، وہ تو اخبار میں بھی شائع ہوئی تھی بات۔ ہاں اچھا، اس بات کو ہم نے دیکھا نہیں۔ اچھا ہاں، تو وہ گئے تھے دیوبند، بلکہ پاکستان کے جو ہے نا علماء، سید احمد سعید، تو وہ بھی الیاس گھمن کے پاس گئے تھے اتحاد کرنے کے لیے، کہ امت کے اندر اختلاف ہوئے ہے جو اسے ختم کرو اور ایک پلیٹ فارم پہ آ جاؤ، کیونکہ ہاں امت، سعید احمد سعید کا تو ویڈیو بھی دیکھے ہم کہ ہاں الیاس گمن ہے اور تمام ہاں، لوگ ہیں۔ جی جی جی، ہاں تو وہ بھی بہت چل جائے، لیکن لوگوں نے پھر اس کے اوپر بھی بہت وہ کری ہے، تانا کشی کرنے لگے، یہ ان سے اتحاد کر رہے ہیں کافروں سے، تو اس طرح کے یہ بریلوی لوگ ہیں۔ نہیں نہیں، دیکھو خالی ایک ہی جماعت میں کمی نہیں ہے، سب جماعتوں میں کمی ہے، جی کوئی آدمی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ابھی آپ کے ساتھ وہ کون سے عالم تھے جو اس دن غلطی بتا رہے تھے؟ اچھا، اب دیکھو کوئی سو کے اٹھا ہے یا ایک مسالہ منٹ ایک کھاتا منٹ ہے ایک اس منٹ کو، ایک منٹ میں ایک عالم کو لائن پہ لے رہا ذرا، لے لوں اگر آپ کی، پہلے بات تو سن لو میری، چلو سناؤ، اجازت ہو تو۔ کہ جیسے کوئی آپ دیکھیے، جی جیسے ہم مسالہ وسالہ کھاتے ہیں تو کوئی ٹائم ہوتا ہے کہ منہ سوکھا ہوا ہے جی نا، جی اس کی وجہ سے سارے جو معاملات ہیں وہ صحیح سے نہیں ہو رہے ہیں۔ جی جی ہاں، جی اب اس میں غلطی اور یہ غلطی نہیں ہوتا ہے، جی، ارے یار دین کی بات کرنے آئے ہو کہ حروف تہجی ہم کو سکھانے آئے ہو تم، ہاں ہاں صحیح بات، ہے کہ نہیں؟ جی اور ہم نے بھی الحمدللہ ہر فرقے کی مدرسے میں پڑھائی کی ہے۔ جی، ہتھوڑا کی شاخ ہے ایک روضۃ العلوم، اچھا وہاں ہم نے پڑھائی کی۔ اچھا دارالعلوم دیوبند کی شاخ ہے تندوا، اچھا، بہت بڑا مدرسہ ہے جی تندوا، جی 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 وہاں ہم نے پڑھائی کی ہے۔ جی، اور ان کا جانتے ہوں گے علی میاں کو، جانتے ہیں آپ؟ المیہ نہیں، ان کو رائے نہیں، بریلی، رائے بریلی، ہاں رائے بریلی جانتا ہوں، رائے بریلی علی میاں، وہ بہت اچھا بڑے عالم تھے دارالعلوم دیوبند کے، اچھا اچھا پورے یو پی کے وہ صدر تھے، اچھا اچھا دیوبند سے وہ صدر تھے، ان کے پاس جو ہے مکہ تک جو ہے اجازت تھی۔ اچھا اچھا، ان کی شاخ ہے ایک مہاراج گنج میں امین العلوم، اس میں ہم نے پڑھائی کی ہے۔ جی ماشاء اللہ، بہت اچھی بات، تو اور سنیوں کی بھی بڑے بڑے مدرسوں میں پڑھائی کی ہے۔ جی خانقاہ رشیدیہ کا ایک مدرسہ ہے دارالعلوم شاہ اعلی قدرتیہ، جی، اس میں اچھا ہم نے پڑھائی کی ہے۔ آپ ایک بات بتائیے، آپ نے کبھی کوئی گستاخی دیکھی ہے، آپ نے پڑھائی کری ہے کبھی، کسی نے کوئی نبی کے بھائی سامنے ابھی جب توہین کی ہے؟ ہم نے تو پڑھائی کرنے کے بعد میں جو ایک سال جوائن کیا تھا، آخری سال میں روضۃ العلوم جو ہتھوڑا کی شاخ ہے، جی تو وہاں تو ہم نماز بھی پڑھاتے رہے۔ جی، دیوبندیوں میں، ہوں، جی اور نماز کے بعد کھڑے ہو کے سلام بھی پڑھتے رہے۔ اچھا، اور وہاں ایک مولانا تھے، مولانا الطاف، جی وہ وہاں ہتھوڑا سے فارغ ہیں۔ اچھا
انہوں نے کہا کہ سلام جو مصطفیٰ جان رحمت ہوتا ہے اس میں سب غلط نہیں ہے، تھوڑا بہت ایک دو شعر ہے جو نہیں کہنا چاہیے. اچھا. ہاں تو اب کاہے کا رہ گیا یار جھگڑا. اب جو لوگ تمہارے میں یہ غلط کہیں کہ یہ نہ پڑھنا چاہیے یا مطلب ہمارے میں کہیں کہ یہ ایسے ہیں تو پھر یار یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ بس فرقہ پرستی ہے بس یہ. جی جی جی. رات اصل میں کیا ہوا، رات اس کے بعد پھر کال آئی ان کی، اس میں طاہر رضا لائن پہ تھا، عبداللہ توتلا لائن پہ تھا، اور یہی شکیل نظامی ساتھ میں تھے. تو انہوں نے اتنی گالیاں بکی ہے اکٹھی کر کے، اتنی گالیاں بکی ہے بس بات نہ پوچھو. آپ کے بارے میں بھی کہنے لگے وہ تو چھپا ہوا کافر ہے، چھپا ہوا. ہم دیکھو بتائیں جو لوگ علمی نہیں ہوتے ہیں ان کے پاس یہی سارا کچھ ہوتا ہے. اور سلح کلی بتا رہے تھے آپ کو، سلح کلی ہے وہ تو. سنو سلح کلی ہوں ہم یار، ہم کسی کے باپ کے نوکر نہیں ہے کہ ہم کسی کو جواب دیں ہیں، ہم اللہ کے یہاں جواب دیں گے. بے شک بے شک، صحیح بات ہے. ہم کیا ہیں، کیا مسلک ہے ہمارا، کیا عقیدہ ہے. جی صحیح بات ہے بالکل. ہم اپنے عقیدے کے ہم خود مالک ہیں. بے شک ہے کہ نہیں. ہاں جی ہاں صحیح بات ہے. کہ آپ جو ہے منشی بنیں گے ہماری طرف کی، آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، کیوں کہہ رہے ہیں، ہم اللہ کو جواب دیں ہیں. صحیح بات ہے، اپنی قبر میں سونا ہے. ہاں ہر آدمی اپنے جو ہے عمل کا خود جواب دے ہے. بے شک صحیح بات ہے. اور کوئی اتنے بڑے عالم بھی نہیں ہو کہ ہم تمہاری جو ہے وہ کریں. ہاں سر نہیں، عالم ہو تو عالم تو اچھی بات کرتا ہے، سمجھانے کی بات کرتا ہے. دیکھو جیسے آپ بات کر رہے ہیں اتنی اچھی بات کر رہے ہیں آپ. کوئی بھی حال جی. تو جو جاہل ہوتا ہے وہ گالی دیتا ہے، بس کیا کرتا ہے. دیکھو جو آپ کے ساتھ میں تھے اس دن بات کر رہے تھے، ہاں رات ہی تو تھی رات. جو بھی تھے وہ عالم ہے یا نہیں ہے ہم یہ نہیں کہیں ارے گے. وہ تو گالیاں دیتا ہے بس. علماء دیوبند کافر، علماء دیوبند کافر، علماء دیوبند، بس یہی ہے اس کے منہ پہ، علماء دیوبند کافر، اشرف علی تھانوی کافر، اور گالیاں بکتا رہتا ہے بس. نہیں جو آپ کے ساتھ بات کر رہے تھے اس دن آپ کی طرف سے. اچھا. کون تھے وہ؟ علی اصغر. ہاں علی اصغر عالم ہے کہ ایسے عالم ہے، بات کراؤں گے آپ کی ان سے. اچھا تو وہ جو مطلب ان نے مناظرے کی صورت میں ہم اسی لیے کہہ رہے تھے تھوڑا بات کرو بھائی، اس طرح نہیں. چلو میں 1 منٹ لائن پہ لے رہا، 1 منٹ رک جاؤ. رہنے دو یار. نہیں 2 منٹ لے لو بس. کیا ٹائم ہو گیا؟ اذان کا ٹائم ہو گیا. ابھی تو ٹائم ہے 8:30 بجے ہوگی، 8:30 بجے ہوگی نا اذان تو. نہیں یہاں 15 پہ ہے، آؤٹ ہو گیا 4 منٹ. اچھا چلو پھر 19 ہو گیا نا. چلو پھر چلو.